अस्सलाम अलैकुम। क्या हाल है दोस्तों, खैरियत है? मुझे पता है कि जब मेरी वीडियो आती है ना तो अक्सर लोग मुझे कहते हैं कि सर जी हम बहुत खुश हो जाते हैं, बड़ी खुशी से आपकी वीडियो देखते हैं, आप हंसते मुस्कराते, बातों बातों में आप बड़ी अहम बातें भी कर जाते हैं और हंसते मुस्कराते कर जाते हैं। इसलिए हम पूरी फैमिली के साथ बैठ के आपका ये टीवी शो देखते हैं। थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बतों का, प्यार का। यही वजह है कि हमने ये सिलसिला चलाया हुआ है। हम तो वकील हैं भाई प्रोफेशन के लिहाज से, और बहुत मसरूफ़ रहता हूँ वकालत में। बहुत केस हैं माशाल्लाह, बहुत केस हैं, बल्कि पूरी दुनिया में अब तो मेरे पास क्लाइंट आते हैं ये कानूनी टीवी की मार्फत। और पूरे पाकिस्तान में हमने मुनसिफ लॉ कंपनी MLC, इसके जनाब हमने ब्रांचें खोली हुई हैं। मुनसिफ लॉ कंपनी, आप इस वक्त कह सकते हैं, मैं ये क्लेम तो नहीं कर सकता, लेकिन ये हमारी सबसे बड़ी कंपनी है जो हर ज़िले में हम डील करते हैं। जो जहां का भी हो आप हमसे रब्ता कायम करें, ठीक है जी। आप आए जी, आगे आगे आते हैं जी। क्या हाँ, रब्ते के लिए 030047255752 मुनसिफ अवान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, ठीक है जी। मुनसिफ बिल्डिंग, 1 टर्नर रोड, लाहौर हाई कोर्ट, लाहौर। आए जी आज की ताज़ा खबरें, ताज़ा ताज़ा बिल्कुल खबरें जनाब। तो वो एक बड़ी फिल्म मशहूर हुई थी कि पंजाब नहीं जाऊंगी ये फिल्म हुई थी ना, पंजाब नहीं जाऊंगी। इमरान खान ने कह दिया है कि जनाब मैं पंजाब नहीं जाऊंगा भाग्य KP के पेशावर। और मैंने आपको कहा था कि ये पेशावर से वहां से भागेगा, वहां से ये अफगानिस्तान जाएगा, अफगानिस्तान से इंग्लिस्तान जाएगा। अक्सर आपको शेर में सुनाता था ना पहले भी कि इसका जाना ठहर गया, सुबह गया या शाम गया, मेहमान है ये चंद घड़ियों का, चीन गया इंग्लिस्तान गया। ये मैंने पहले आपको सुनाया हुआ था। तो अभी वही हालात बन रहे हैं। मुराद सईद के साथ इसने भागना है, कबायली इलाकों से होता हुआ अफगानिस्तान जाएगा और अफगानिस्तान से इंग्लिस्तान जाएगा। ये बिल्कुल मैंने आपको जो कहा है ना वो सच साबित होगा, और हमारी घूमती चाय ने उसको भगा भी दिया। अब इमरान खान ने कहा है कि पंजाब नहीं जाऊंगा एक ताज़ा तरीन FIR इस्लामाबाद में इमरान खान के खिलाफ कट गई है, और अब इमरान दुम दुबा के भाग रहा है, मुज़ाकरात करने की भी मिन्नत तरले कर रहा है। ये ऊपर की गीदड़ भपकियां हैं, मैं 6 दिन दूंगा, मैं ये दिन दूंगा, ना ना हुण वो गल्लां नहीं रहियां सर जी, हुण वो गल्लां नहीं रहियां ते उसके बाद जनाब अली इमरान खान के लिए हालात दिन ब दिन तंग होते जा रहे हैं, होने भी चाहिए। उसने फाशिस्ट निज़ाम मुतारफ करवाया है, नाजीज़म कराया है, देसी हिटलर बनने की कोशिश की है। देखें उसकी जो वीडियो वायरल हुई है, वो कासिम नासूरी डिप्टी स्पीकर उसके कान में कहता है ज़रा तकरीर में इस्लामी टच भी दे दें। शेम ऑन यू, शेम ऑन यू, शेम ऑन यू। ये याद कराने वाली बातें हैं, ज़रा इस्लामी टच भी दे दें। सब दुनिया ने सुन लिया है। और ये उसने मोहसिन बेग ने कहा है कि ये इमरान खान को लंदन से प्लान मिला था कि आपने मजहबी कार्ड इस्तेमाल करना है। ये बहुत बड़ा बेईमान और मुनाफिक आज़म है, खुदा की कसम, इमरान खान। तो वो इस्लामी टच जी उसने दिया है, और साथ ही कहा है आपको पता है मैं आशिक रसूल हूं। ये बताने वाली बातें होती हैं शहद की बोतलें और कोकेन के नशे करने वालों, ये बताने वाली बातें होती हैं। ये बंदे को महसूस होती हैं। जो बंदा ईद की नमाज कभी ना पढ़ सके, जुम्मा ना पढ़ सके, कभी देखा है आपने किसी मस्जिद में? आ गया मदीना की रियासत वाला। तो जनाब इसका भी हाल कि मैं पंजाब नहीं जाऊंगा, इसका हाल ये है कि हुकूमत ये सोच रही है, मैं आपको सही सही बताऊं, जिस तरीके से इमरान खान KPK के जो वसाइल हैं उसको इस्तेमाल कर रहा है, हेलीकॉप्टर इस्तेमाल कर रहा है। सारा ये धरना जो स्पॉन्सर किया गया था KPK हुकूमत ने किया था, वो हुकूमत को मिसयूज कर रहे हैं महमूद खान। हुकूमत को, हुकूमत के वसाइल को, हुकूमत के पैसों को
عوام کے پیسوں سے ہیلی کاپٹر پہ سیریں کرنے والوں، اب سن لو، یہ عمران خان کے پی کی حکومت کو استعمال کر رہے ہیں۔ تو اس کا حال یہ نکالا ہے کہ جناب گورنر راج کی باتیں ہو رہی ہیں۔ گورنر راج کے پی کے میں آ رہا ہے، انشاءاللہ گورنر راج آ جائے گا، اور پھر عمران خان ادھر سے پھر بھاگے گا افغانستان کی طرف، ٹھیک ہے، پھر بھاگے گا۔ اب آئے جناب یہ پیٹرول کے حوالے سے، جو رات کو بم گرا ہے پیٹرول کا، بلا شبہ بم گرا ہے پیٹرول کا، بہت بڑا بم گرا ہے، ایٹم بم گرا ہے۔ اس کو جناب آج شہباز شریف صاحب قوم سے خطاب کر رہے ہیں، آپ کو پہلے تو مبارک ہو خرار، اور اس میں انہوں نے غریبوں کے لیے ریلیف پیکج دینا ہے۔ شہباز شریف صاحب نے غریبوں کے لیے ریلیف پیکج دینا ہے، ٹھیک ٹھاک دینا ہے ریلیف پیکج۔ اور اب ہمیں یہی پتہ چلا ہے کہ عمران یہ جو خطاب نہیں کر رہے تھے، اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی، ٹھیک ہے، تو یہ انہوں نے کیا ہے۔ اس کے علاوہ جناب آج خود نوٹس بھی لگا ہوا ہے، جس میں سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ کوئی عمران خان کی گرفتاریاں نہیں کرنی، ای سی ایل پہ کیا نام ڈالے ہیں کیا نہیں ڈالے، کسی سپاہی ایس ایچ او کا تبادلہ شہباز شریف نہیں کر سکتا، اور جس پہ مولانا فضل الرحمان نے کہا تھا عطا بدیال کو کہ پھر آ کے وزیر اعظم بھی تو ہی بن جا تو ہی وزیر اعظم۔ کل کا ویسے یہ عطا بدیال دیکھ رہے نا، ثاقب نثار سے بھی اس کا برا حال ہوگا، جیسے ثاقب نثار ہے نا، ہماری کسی بار روم میں ثاقب نثار داخل نہیں ہو سکتا۔ الحمدللہ یہ وکلاء کی جو جمہوریت پسندی ہے نا اور حقیقت پسندی، وہ یہ ہے، کسی بار روم میں یہ ثاقب نثار آ نہیں سکتا۔ سارے سیاستدان آ سکتے ہیں، ثاقب نثار نہیں آ سکتا۔ اسی طریقے سے عطا بدیال کا بھی یہ ہے۔ آج خود نوٹس لگا ہوا ہے، اس میں تو آپ دیکھیں نا، انہوں نے کہا جی آپ نہ کوئی نیب کے بندے تبدیل کر سکتے ہیں، نہ ایف آئی اے کے کر سکتے ہیں، نہ اینٹی کرپشن کے کر سکتے ہیں، نہ کسی ایس ایچ او کا تبادلہ کر سکتے ہیں، نہ کوئی آپ سپاہی کا تبادلہ کر سکتے ہیں، پراسیکیوشن کا تبادلہ نہیں کر سکتے۔ تو پھر وہ کہتے ہیں پھر امب لینا ہے، تو پھر آیا وزیر اعظم کس چیز کا ہے؟ یہ اس دن بھی یہ سوچا تھا شہباز شریف صاحب نے کہ میں استعفیٰ دے دوں، تو اتنی ایگزیکٹو میں یہ عطا بدیال صاحب ٹھیک ٹھاک آپ نے ایگزیکٹو میں مداخلت کر دی ہے، شہباز شریف کے ہاتھ پاؤں ایسے باندھ دی ہیں آپ نے، یہ آپ کو کوئی زیب نہیں دیتا۔ آپ بریکیں لگائیں ورنہ آپ کے خلاف بھی جلوس نکلیں گے، میں بتا رہا ہوں۔ کل جو آپ نے کیس کیا ہے نا، کل جو اس کو ریلیف دیا ہے لاڈلے کو، کہ اس بیچارے نو پتہ نہیں لگا ہونا کہ میں ڈی چوک جانا ہے کہ نہیں۔ ہاں جی، وہ کنا والے پاسوں کھاندہ ہے، عمران چوچا ہے، چوچا اور کنا والے پاسوں کھاندہ ہے۔ عمران کو پتہ نہیں لگا ہوگا کہ ڈی چوک جانا ہے یا نہیں۔ آگے لگائی ہیں، کتنی دہشت گردی کی ہے، وہی پرچہ ہوا ہے، پرچے میں پرچہ اب عمران، ابھی تو آئین کا آرٹیکل 6 کا پرچہ ہونا ہے، اس کے لیے ہم کہہ رہے ہیں حکومت کو کہ اس کے اوپر پرچہ کرو، کیونکہ وہ حکومت نے پرچہ کرنا ہے۔ یہ بڑے مکار لوگ ہیں، سمجھ گئے ہو نا، اسلامی ٹچ دیو تقریر نو، اسلامی ٹچ، شرم کرو، مذہب کارڈ استعمال کرتے ہو لوگوں کے لیے۔ اب آپ بچ نہیں سکتے، ویسے اب آپ بچ نہیں سکتے، کسی طریقے سے نہیں بچ سکتے۔ تو جناب آج کا یہ آج خود نوٹس ہے، بڑا اہم ہے، ہم آپ کو اپڈیٹ کریں گے، آپ ہمارے ساتھ رابطے میں رہیں انشاءاللہ تعالی، اور بھی خبریں ہیں آپ کو بتاتے ہیں۔ فی الحال یہی آپ کو ہم بتا رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب نے آج ریلیف پیکج دینا ہے، قوم سے خطاب کرنا ہے، اور انشاءاللہ تعالی امید ہے یہ جو ایٹم بم گرے ہے نا پیٹرول کا، نو ڈاؤٹ یہ بہت تکلیف دہ ہے بھائی، غریب قوم کے لیے بہت تکلیف دہ ہے۔ اسی چیز کو تو کرنے کے لیے شہباز شریف نے کہا تھا کہ میں پھر حکومت ہی چھوڑ دیتا ہوں، جب میں کچھ کر ہی نہیں سکتا حکومت ہی چھوڑ دیتا ہوں۔ اب وہ کہہ رہے ہیں جی باپ پارٹی والے ناراض ہو رہے ہیں یہ وہ، لیکن میں آج میں یہ کرتا رہوں گا مطالبہ، یہ میں حکومت سے مطالبہ کرتا رہوں گا، آپ بھی کریں پلیز۔ اس کے بارے میں نا بہت زیادہ کمنٹس آپ کریں، فیس بک پہ، یوٹیوب پہ، یہ واٹس ایپ پہ، کون سا، عمران خان اور اس کی کمپنی کے استعفے منظور کیے جائیں، یہ آپ کریں، استعفے ان کے سپیکر کو بھیجے جائیں، اور سپیکر جو ہے آگے الیکشن کمیشن کو بھیجے، یہ لازمی مطالبہ ہے یہ،
तभी इमरान खान गिरफ्तार होगा, तभी ये कासिम नासूरी गिरफ्तार होगा, तभी असद कैसर और ये शीदा टल्ली वगैरह गिरफ्तार होंगे, वरना इनको अदालत ने तहफ़्फ़ुज़ दिए हुए हैं। तो आप मेरे साथ ये बिल्कुल कह रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला ये हमारा नारा है कि कौमी असम्बली से आप बिल्कुल सारे पहलू हमने भी सोचे हैं, आपने भी सोचे होंगे शहबाज शरीफ साहब। मैं कह रहा हूँ इनके इस्तीफे जो है वो इलेक्शन कमीशन को भेजो ताकि वहाँ ज़िमनी इलेक्शन हो, और जब ज़िमनी इलेक्शन होंगे इनको अपनी पड़ जाएगी। ये जो अब इनकी सीटें हैं ना, आधी से ज़्यादा ये नून लीग को मिल जाएंगी। ठीक है, फिर आप सुकून से जो है ना वो करेंगे इधर अपनी हुकूमत जो है 1.5 साल सुकून से करेंगे। अभी आपको सुकून नहीं, तुसी टने दे खलोते हो। टना पता क्या होता है? जिन्हों पता है ना टना, वो जरा मेरे यार दस दे पंजाबी दे लफ्ज़ दे यार, असी तो बिल्कुल टने दे खलोते हैं। टना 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 टना। ठीक है जी, तो इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपसे मिलते हैं। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। अल्लाह ताला आपकी परेशानियों को दूर करें, और चैनल सब्सक्राइब करें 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 करें, चैनल सब्सक्राइब करें और करवाएं। ठीक है जी, अल्लाह हाफिज़।